बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। जनाब, 6 जजेस के ऊपर ना इमरान खान साहब ने आज जेल से बड़ा तगड़ा पैगाम दिया है और 6 जजेस को इंश्योर किया है, पूरे पाकिस्तान की जुडिशरी को इंश्योर किया है कि यही मौका है और यही टर्निंग पॉइंट है और पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके साथ खड़ी हुई है और शायद उनको भी अपनी जिम्मेदारी का बहुत अच्छे से एहसास है जजेस हजरात को, लेकिन और भी दीगर चीज़ें भी उन्होंने बात की है। तो मैं डिटेल में चल के बताता हूँ इससे मुतल्लिक कि इमरान खान साहब का बेसिकली मकसद क्या है और इन 6 जजेस के अलावा उन्होंने कौन कौन से जज को मुखातिब किया है और दरअसल इस वक्त जिम्मेदारी कितनी डाली गई है। इसके अलावा जी 9 मई वालों को आम माफ़ी देने के हवाले से, जिसे कहते हैं ना, बड़े और ताकतवर हलकों के ख़ास नुमाइंदे ने बात की है कि आम माफ़ी और या कम अज़ कम अ, कारकुनों की रिहाई के हवाले से एक टेस्टर भेजा गया क्योंकि वो साहब बोल ही नहीं सकते अपनी मर्ज़ी के खिलाफ, अपनी मर्ज़ी से। ये बातें बड़ी हैरानकुन, बड़ी जिसे कहते हैं ना बामानी होंगी अगर इसके ऊपर हम आगे चल के बात करते हैं। फवाद चौधरी साहब ने जनाब खुद 3.5 महीने नैब की एक केस के अंदर गिरफ्तार हो गए ना, नैब को ही फंसा दिया। और जी हाँ, अब ये तमग़ा जुर्रत है उनके लिए, बल्कि बस सीने पे एक बहुत बड़ा निशान बन चुका है उनके लिए, एक एजाज़ की हैसियत इख्तियार कर चुका। उसकी कुछ डिटेल्स बतानी है भाई। शहरयार आफरीदी साहब कह रहे हैं ये जमात किसी के बाप की जमात नहीं है, वो भी गुस्से। इसका भी कोई मतलब है, उसकी भी डिटेल आपके सामने रखते हैं। तो सबसे पहले आज अडयाला जेल से शुरू कर देते हैं। 190 मिलियन पाउंड केस था जी और उसकी समाअत थी। इमरान खान साहब और बुशरा बीबी दोनों वहाँ पेश हुए और वकला ने आज 3 गवाहों पर जिरा मुकम्मल की। टोटल 12 गवाह हैं जिनमें से 9 पे जिरा हो चुकी है और अब 3 गवाह रह गए हैं। उसके बाद फिर ये अदालत जिस तरीके से सज़ा देना चाहेगी या देगी, और डेफिनेटली फ़र्द जुर्म के बाद ये सारा काम चल रहा है। इस समाअत के दौरान ना बुशरा बीबी साहिबा की मुआयना और उनकी दीगर टेस्ट की है उसकी भी दरख्वास्त दी गई थी इसी जज साहब के सामने। तो उन्होंने खैर 17 अप्रैल को उन टेस्ट करवाने का और उनका मुकम्मल तौर पर जो तिब्बी मुआयना कराने का जो फैसला है ना, वो उन्होंने कहा है कि हम 17 अप्रैल को करेंगे और इस केस की समाअत भी 17 अप्रैल कर दी। लेकिन ज़्यादा अहम और इम्पोर्टेंट बात मेरे लिए ये है कि इमरान खान साहब ने आज फिर साफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की है और जजेस को झंझोड़ा है और बल्कि उन्होंने कहा है कि तमाम जजेस को मालूम है कि क्या हो रहा है, तमाम जजेस को मालूम है। मुल्क में रूल ऑफ लॉ, जी हाँ, इसकी ज़िम्मेदारी सिर्फ़ और सिर्फ़ जज हज़रात पर ही है और जज ही बचा सकते हैं मुल्क को आज की तारीख में। ये इमरान खान साहब ने बोला जी। आज जो अदालतों का हाल है, तमाम जजेस इस पर जवाबदेह हैं। यानी कि किसी इस्लामाबाद हाई कोर्ट या सिर्फ सुप्रीम कोर्ट या लाहौर हाई कोर्ट, इनकी ज़िम्मेदारी नहीं है। तमाम के तमाम जजेस इसके ज़िम्मेदार हैं और उनको ये ज़िम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा, और जजेस जवाबदेह भी हैं। जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस खड़े हुए हैं, खान साहब कहते हैं कि उन्हें मैं सलाम पेश करता हूँ। जजेस मुल्क को बचाएं, कौम उनकी तरफ देख रही है। ये खान साहब का जेल से मैसेज है जी कि ये जजेस ही हैं। तो वो जो कहा जा रहा था ना कि अभी बहुत से ऐसे खतूत हैं जो आना बाकी हैं, सिर्फ जजेस हजरात की तरफ से पर तोले जा रहे हैं, जिसमें लाहौर हाई कोर्ट और सिंध हाई कोर्ट टॉप ऑफ द लिस्ट शामिल है। उनको हौसला देने के लिए ये स्टेटमेंट बड़ी मैटर करती है। उन्होंने कहा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इन जजेस के साथ खड़ी है कि जिन्होंने ये कहा है कि हमारे फैसलों पर असरअंदाज हुआ जाता है और हमें बाकायदा दबाव का शिकार किया जाता है। तो खान साहब ने कहा है। तो बहरहाल खान साहब ने ना अपने ख़त में ना मौजूदा हाल जो है ना और मौजूदा जुडिशरी की जो सूरत हाल है उसकी बॉल जो है वो जजेस के हवाले कर दी कि जनाब आप इन्हें हिट करना है। मैं बाहर होता तो कहता हाँ मेरी जमात पूरी की पूरी आपके साथ ज़रूर है। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी आपको पता है सियासी कमेटी एक बनी है, ये कोर कमेटी से ऊपर है, जो कोर कमेटी को भी रन करेगी और पूरी पार्टी की पॉलिसी को रन करेगी। इमरान खान साहब की हिदायत पर ये कमेटी बनी है। इसमें बेशतर ज़्यादातर पॉलिटिकल लोग ही हैं जो चीज़ों को लेके चलेंगे। तो कोर कमेटी के ऊपर ये कमेटी है, उस पर शहबाज गिल साहब ने ट्वीट किया, वो मानी खेज। और फिर मैं आपको शहरयार आफरीदी साहब बताता हूँ वो क्या कहते हैं। शहबाज गिल साहब ट्वीट करके कहते हैं कि मैंने कल रात को ही कोर कमेटी में गुजारिश की थी और एतराज़ दाखिल कर चुका कि कमेटी में और लोग शामिल किए जाएँ। वैसे 14 रुकनी कमेटी है ना, उन्होंने कहा इसमें और लोग शामिल किए जाएँ और इस पर फिर दोबारा बात करूँगा। तो उन्होंने ये कहा है कि अब ओपन फोरम में बात कर दी है सर, तो इसलिए नाम भी आए हैं। उन्होंने कहा आज़म सबाती, शहरयार आफरीदी, हलीम आदिल शेख, मोनस इलाही, आमिर डोगर, कंवल शोज़ब, कासिम सूरी और सलार काकड़ को इस पॉलिटिकल कमेटी में शामिल किया जाए। ठीक है, मैंने कहा ये ओपन फोरम पे उन्होंने बात कर दी है। वो कहते हैं क्योंकि ये पॉलिटिकल कमेटी है ना, ये ही स्टैंडिंग कमेटी है।
اب اصل جو طاقت ہے نا وہ اس کمیٹی کے پاس ہوگی. ٹھیک ہے، کس نے ملنا ملانا ہے، پارٹی پالیسی کیا ہے، ہر بندہ نہیں کرے گا اس میں. خیر شیر عبد المروت صاحب ہیں اس کمیٹی میں، لیکن یہ ڈیسائیڈ کریں گے. تو اس پہ شہریار افریدی صاحب نے ڈیفینیٹلی انہوں نے غصے کا اظہار کیا. کل افطار پارٹی تھی، اسی پر انہوں نے ذکر کیا اور بڑا سخت رد عمل دیا شہریار افریدی نے. انہوں نے کہا میں چپ ہوں، مجھے بولنے پر مجبور مت کرو، یہ تمہارے باپ کی پارٹی نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور جنہوں نے قربانیاں دی ہیں، ماؤں بہنوں اور بیٹیوں کی عزتیں اچھالی گئی ہیں جن کی، یہ ان کی پارٹی ہے اور تم اکیلے بیٹھ کر فیصلہ کرو. انہوں نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. یہ کچھ لوگوں سے متعلق اشارہ ہے. ظاہری بات ہے کچھ لوگ کون ہیں وہ اس کا تھوڑا اندازہ کیا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال ابھی تک نام سامنے نہیں آئے تو میں بھی نام نہ ہی لینا مناسب سمجھوں. لیکن پارٹی کے اندر ایسے لوگ ہیں تو ظاہری بات ہے جب شہریار افریدی صاحب ہی اس پولیٹیکل کمیٹی کا حصہ نہیں ہے تو اس پولیٹیکل کمیٹی کو کوئی مکمل کہہ سکتا ہے؟ جس کا باپ اتنے عرصے سے جیل کے اندر ہو، مون صلاحی اس پولیٹیکل کمیٹی کا حصہ نہیں ہے تو اس پولیٹیکل کمیٹی کو کوئی مکمل کہہ سکتا ہے؟ اس کے علاوہ اعظم سواتی جی بھائی بہت کچھ بھگتا ہے، علیم عادل شیخ بہت کچھ بھگتا ہے، عامر ڈوگر، کنول شوذب، یہ تمام وہ لوگ ہیں جو اس پولیٹیکل کمیٹی کا جن کا حصہ ہونا ضروری ہے. یہی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے. تو اس ساری صورتحال میں اتنا ضرور نظر آ رہا ہے سر کہ پاکستان تحریک انصاف کو ہمیشہ سے سب سے زیادہ ضرورت اس وقت کسی ایسے بڑے کی ہے جو ان کا خیال رکھ سکے، ان کی اس کی سے ہو ایک. کیونکہ تینوں بڑے ایک عمران خان، اس کے بعد شاہ محمود قریشی اور اس کے بعد پرویز الہی صاحب، یہ تمام کے تمام اندر ہیں. تو بہرحال بائی ڈیزائن اگر یہ چیزیں ہیں تو پھر تو یہ سب بنتا ہے. اس وقت پاکستان تحریک انصاف کو ایک بڑے کی ضرورت ہے، مجھے ایسا لگتا ہے. ادھر 9 مئی کے کیسز میں اہم پیش رفت یہ ہے کہ لگتا ہے کہ سپریم کورٹ اس معاملے کو بالکل جلد سے جلد نپٹانا چاہتی ہے اور عید کے بعد اس کو نپٹا دے گی. کیونکہ عید کے بعد سپریم کورٹ میں فوجی عدالتوں کے خلاف جو درخواستیں ہیں اس کی سماعت ہے اور ایک سماعت ہو چکی ہے اور اس سماعت میں ایک مشروط قسم کی اجازت فوجی عدالتوں کو فیصلہ دینے کے حوالے سے دے دی گئی تھی. اب کچھ لوگوں کو رہا کرنے کا کہا ضرور تھا. اب 24 اپریل کو اس کی تاریخ آ گئی ہے. جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 6 رکنی لارجر بینچ اس کی سماعت کرے گا اور مشروط فیصلہ تھا کہ پہلے مرحلے میں جو رہا ہونے کے قریب ہیں جن سے متعلق فیصلہ محفوظ کیا گیا ان کو تو رہا کر دیں کم از کم عید کے اوپر، ان کو تو بھیج دیں. تو ان کا فیصلہ تو ہے لگتا ہے 24 اپریل کو یہ معاملہ مکمل نپٹ جائے گا. سپریم کورٹ باقی کی بھی اجازت دے گی، مجھے ایسا لگتا ہے. تو بہرحال مشروط ہی صحیح اجازت 24 اپریل کو سپریم کورٹ کی طرف سے مل جائے گی. ہاں اس موقع پر سلیم صافی جیسے صاحب جو آپ کو پتہ اپنے پاس سے کوئی بات کرتے نہیں ہیں اور ان کی اگر بات نوٹ کریں تو بہت سے عوامل ہوتے ہیں ان کی بات پہ. سم ٹائم ان کی گفتگو سے ٹیسٹر لگایا جاتا ہے، ٹیزر لگایا جاتا ہے کہ ذرا رد عمل دیکھیں ذرا کیا ہے کیا نہیں ہے. تو کیونکہ یہ جملے بہت بڑے ہیں. وہ لکھتے ہیں کہ عمران خان کی سطح سے 9 مئی کی مذمت کی جانی چاہیے. ٹھیک ہے جی، فوج سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر دے. سلیم صافی صاحب یہ کہہ سکتے ہیں کہ فوج سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر دیں؟ اچھا دیکھیے کنڈیشن انہوں نے رکھی ہے کہ عمران خان کی سطح سے 9 مئی کی مذمت کی جاتی ہے. عمران خان صاحب پہلے ہی مذمت کر چکے ہیں. یہ جس طریقے سے کروانا چاہتے ہیں ہاں ان الفاظ کا عمران خان صاحب نے خود غور کرنا ہے. انہوں نے کہا فوج سب کے لیے عام معافی کا اعلان کر دے. سب کو معاف نہیں کیا جا سکتا تو جو ماسٹر مائنڈ نہیں ہے صرف کارکن ہیں ان کو رہا کر دیا جائے. اور اگر یہ بھی نہیں ہو سکتا تو کم از کم خواتین کو عام معافی دے دی جائے. ان اقدامات سے نارملائزیشن کا آغاز ہو سکتا ہے. یہ سلیم صافی صاحب کی سجیشن ہے. میں تو کہہ سکتا ہوں کہ ان اقدامات سے نارملائزیشن کا آغاز ہو سکتا ہے کیونکہ میں کوئی سرٹن لائن ٹو نہیں کرتا. جو صاحب سرٹن لائن ٹو کرتے ہیں اور ساری دنیا جانتی ہے ان کے منہ سے الفاظ ڈیفینیٹلی کسی ٹیسٹر سے کم نہیں ہیں. اور یہاں یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ 9 مئی کے ملزمان کے حوالے سے اوپر یعنی بہت اوپر یہ سوچ بھی پائی جاتی ہے. میں اس سے یہ نتیجہ بھی اخذ کر سکتا ہوں. فواد چودھری کے کیس میں جی تفصیل سامنے آئی جی. ان کو 16 دسمبر کو نیب نے گرفتار کیا تھا اور 26 فروری کو نیب نے ان کی ضمانت مسترد کر دی تھی اور 1 اپریل کو ان کی ضمانت منظور کی گئی. اور ضمانت جب منظور کی گئی ہے تو اس پہ لکھا ہوا کہ نیب کے دائرہ اختیار میں تو یہ کیس آتا ہی نہیں ہے. تو اندازہ لگا لیں کہ ایک شخص 3.5 مہینے جیل میں رہا ہے، اس کا کون ذمہ دار ہے؟ اور ایسا شخص اگر فواد چودھری ہونا تو ساری عمر کے لیے نا اس کے لیے ایک سینے پہ ایک تمغے سے کم نہیں ہے کہ دیکھیں سر میں نے پولیٹیکل صحبتیں اس طرح بھی برداشت کی.
یہ حالت ہے ان کی. ہمارے سسٹم کا حال چیک کر لیں سر. ایک کون خط لکھے گا ان کے متعلق؟ تو فی لعنت ہے، کون لکھے گا خط؟ 6 ججز نے تو لکھ دیا، اس کا کون کرے گا؟ بٹھا لیں جتنا مرضی بیوروکریٹ، بٹھا لیں جتنا بڑا مرضی جنرل آپ نیب کی سربراہی میں. یہ حال ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. چینل دیکھیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.